Dear student, today we will discuss staining of bacteria. Previous lecture में हमने बैक्टीरिया को डिटेल से स्टडी किया, फिर उसके बाद मीडियाज़ को डिस्कस किया, फिर उसके बाद जब मीडिया बन गया तो उस पर इनोकुलेशन की, यानी इनोकुलेशन को डिटेल से डिस्कस किया। इनोकुलेशन यानी ग्रोथ ऑफ बैक्टीरिया ऑन मीडिया पे जब उसकी ग्रोथ हो जाए तो वो कल्चर बन जाता है, ठीक है। उसको कल्चर कहते हैं कि फुल ग्रोथ हो जाए बैक्टीरिया की मीडिया पे। तो फिर बैक्टीरिया ग्रोथ हो गई, फिर अब उसको हमने आइडेंटिफाई भी करना है ना कि ये कौन सा बैक्टीरिया है या जो बैक्टीरिया हमने ग्रो किए हैं, कौन कौन से बैक्टीरिया हैं जो ग्रो हुए हैं। तो लेट्स डिस्कस स्टेनिंग ऑफ बैक्टीरिया। स्टेन यानी कलर या डाई, स्टेन को हम कलर या डाई भी कहते हैं, ठीक है। तो स्टेन क्या है? ये एक कलरिंग एजेंट है। अब स्टेनिंग यानी कलरिंग करना, किसी चीज़ को आम लैंग्वेज में हम उसको कहते हैं कलरिंग करना, डाई करना उसको। तो जो साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन है ऑफ स्टेनिंग, उसका मतलब है आइडेंटिफिकेशन ऑफ बैक्टीरिया, यानी स्टेनिंग टेक्निक से, स्टेनिंग से हम बैक्टीरिया की आइडेंटिफिकेशन कर सकते हैं। अच्छा, एक बात याद रखें कि बैक्टीरिया जो होते हैं वो ट्रांसपेरेंट होते हैं, ठीक है, जिस तरह वाटर ट्रांसपेरेंट है, ठीक है। तो अगर हम बैक्टीरिया को जो ग्रो हुआ है उसको लेके किसी भी स्लाइड पे, जो स्लाइड है, स्लाइड पे जो है बैक्टीरिया को रख लेते हैं और माइक्रोस्कोप के अंडर उसको ऑब्ज़र्व करते हैं, तो वो हमें नज़र नहीं आएंगे क्योंकि ट्रांसपेरेंट है, और ये जो स्लाइड है ये भी ट्रांसपेरेंट है, ठीक है, और एटमॉस्फेयर भी ये ट्रांसपेरेंट है, तो ये बैक्टीरिया हमें नज़र नहीं आएंगे, ठीक है। तो फिर क्या करेंगे कि हम जो बैक्टीरिया है उसको कलर कर लेंगे ताकि ये हमें इजीली नज़र आ सके, ठीक है। तो जो बैक्टीरिया होते हैं वो ट्रांसपेरेंट होते हैं, इसलिए हमें ज़रूरत होती है ताकि उसको कलर कर लें। अब स्टेनिंग से हम क्या कर सकते हैं? बैक्टीरिया को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, यानी स्टेनिंग मीन्स आइडेंटिफिकेशन ऑफ बैक्टीरिया। अगर इसकी डेफिनेशन पे हम जाएं तो इसकी डेफिनेशन है, इट इज़ अ टेक्निक बाय विच वी आइडेंटिफाई द स्ट्रक्चर ऑफ बैक्टीरिया बाय यूजिंग डिफरेंट डाई या स्टेन सोल्यूशन, ठीक है। स्टेन और डाई एक ही चीज़ है, ठीक है। डाई और स्टेन, कहीं पे मैं डाई कहूँगा, कहीं पे मैं स्टेन कहूँगा, तो मीनिंग एक ही है, ठीक है, वन ऑफ द सेम थिंग। तो अब जो स्टेनिंग है ये क्यों ज़रूरी है? इसलिए टू ऑब्ज़र्व स्ट्रक्चरल डिटेल इन अ बेटर वे, यानी बैक्टीरिया की जो शेप है, साइज़ है, स्ट्रक्चर है, ताकि हम उसको इजीली ऑब्ज़र्व कर सकें। दूसरा है टू डिफरेंशिएट बिटवीन डिफरेंट स्पीशीज़ ऑफ बैक्टीरिया। तो देखो, हम इसमें डिफरेंट डाइज यूज़ करेंगे, रेड कलर के, पिंक कलर के, ग्रीन कलर के, ब्लैक कलर के, ब्लू कलर के, ठीक है। तो कुछ बैक्टीरिया जो है वो ग्रीन कलर लेते हैं, कुछ बैक्टीरिया जो है वो ब्लैक कलर लेते हैं, कुछ बैक्टीरिया ब्लू कलर लेते हैं, कुछ बैक्टीरिया पिंक कलर लेते हैं। तो इस तरह से ये डिफरेंट बैक्टीरिया जो है ये आइडेंटिफाई होंगे, ठीक है। किस तरह होंगे ये हम आगे डिटेल से पढ़ेंगे। और ये जो स्टेनिंग मेथड है, इससे बहुत ही छोटा बैक्टीरिया क्यों ना हो उसको भी हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं, यानी इजी आइडेंटिफिकेशन ऑफ बैक्टीरिया इवन ऑफ अ वेरी स्मॉल साइज़, ठीक है। तो बैक्टीरिया अगर बहुत ही स्मॉल साइज़ का है तो उसको अगर हम कलर करेंगे, स्टेन करेंगे थ्रू स्टेनिंग मेथड,
تو اس کو پھر ہم ایزیلی آئیڈینٹیفائی کر سکیں گے. سو ڈفرنٹ ٹائپس آف سٹین ہے. تو ایک کو بیسک سٹین کہتے ہیں. بیسک سٹین کون سے سٹین ہوتے ہیں؟ یہ وہ سٹین ہوتے ہیں جو پازیٹیولی چارج ہوتے ہیں اور کلرڈ ہوتے ہیں. دیز آر کلرڈ کیٹائن. یہ کلر کیٹائن ہے. ٹھیک ہے. کیٹائن مین پازیٹیولی چارج کلرڈ سولوشن ہے. ٹھیک ہے. بیسک سٹین بیسک ان نیچر ہے. ٹھیک ہے. اور یہ پازیٹیولی چارج ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اور کلرڈ ہوتے ہیں. جس طرح اس کا ایگزامپل ہے میتھائلین بلیو. یہ ایک بیسک سٹین ہے اور اٹ کیریز پازیٹیو چارج. اس طرح میلاشیٹ گرین ہے، کرسٹل وائلٹ ہے، نیوٹرل ریڈ ہے، سیفرانین ہے. یہ سارے جو ہے یہ بیسک سٹین ہے یا بیسک ڈائی ہے اور یہ کیری کرتے ہیں پازیٹیو چارج. دوسرا جو ہے وہ ہے ایسیڈک سٹین یا ایسیڈک ڈائی. یہ جو ہے یہ کلر لیس ڈائی ہوتے ہیں اور یہ اینائن ہوتے ہیں. اس پہ نیگیٹیو چارج ہوتا ہے. ٹھیک ہے. یہ ڈائی کلر لیس ہوتے ہیں. اس کا کوئی کلر نہیں ہوتا. ٹرانسپیرنٹ ہوتے ہیں. اس کا ایگزامپل جو ہے وہ ہے بیسک فیوسین اور پکرک ایسڈ ایوسین. یہ 3 ایگزامپل ہے ایسیڈک سٹین یا ایسیڈک ڈائی کے. اور یہ کلر لیس ہوتے ہیں اور کیریز نیگیٹیو چارج. اس پہ نیگیٹیو چارج ہوتا ہے. ٹھیک ہے. نیکسٹ ون جو ہے وہ ہے نیوٹرل سٹین. یہ جو ہے اس پہ کوئی چارج نہیں ہوتا اور یہ بھی کلر لیس ہوتے ہیں. یہ کلر لیس ہوتے ہیں اور اس پہ کوئی چارج نہیں ہوتا، اس لیے اس کو نیوٹرل سٹین یا نیوٹرل ڈائی کہیں گے. اور اس کا جو ایگزامپل ہے وہ ہے لیشمینز اور جمسز. لیشمینز اینڈ جمسز. اب جو ہے جو سٹیننگ ہم کریں گے تو سٹیننگ کے لیے ڈفرنٹ سٹیپس یوز ہوتے ہیں. تو پہلے سٹیپ میں کیا ہوتا ہے کہ فرسٹ دیر از اے پریپریشن آف سمیئر فرام گیون کلچر. یعنی یہ ہمارے ساتھ پیٹری ڈشز ہے. اس میں بیکٹیریا گرون بیکٹیریا پڑے ہوئے ہیں بہت سارے. دیکھیں تو یہ ایک کلچر ہے، بیکٹیریل کلچر ہے، فلی گرون بیکٹیریا ہیں. ٹھیک ہے. اس کی انوکولیشن کی تھی ہم نے، گروتھ پروسیس ٹیکنیک ہم نے کیا تھا اور یہ فل گرون ہو چکے ہیں. ٹھیک ہے. بہت ساری کالونیز پڑے ہوئے ہیں اس میں. تو ہم کیا کریں گے کہ یہ جو وائر لوپ ہے جو پلاٹینیم سے بنا ہوا ہوتا ہے یا نکروم سے بنا ہوا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. پلاٹینیم بہت مہنگا ہے تو نکروم بھی یوز ہوتا ہے. ٹھیک ہے. لیبز میں عام اس میں نکروم کا یہ بنا ہوا ہوتا ہے. فائدہ اس کا یہ ہے کہ یہ جلدی ہیٹ بھی ہو جاتا ہے اور جلدی ٹھنڈا بھی ہو جاتا ہے. تو ہم کیا کریں گے کہ اس وائر لوپ کو لیں گے، پہلے اس کو ہیٹ کریں گے تاکہ یہ اسٹرلائز ہو جائے. پھر اس کو ٹھنڈا کر کے پھر ادھر سے ایک کالونی ہم یہ گیون کلچر جو ہے اس سے ایک کالونی ہم اٹھائیں گے. جب ایک کالونی ہم اٹھا لیں تو پھر سلائڈ پہ اس کو ڈال دیں گے. لیکن یاد رکھیں کہ جو سلائڈ ہے اس پہ پہلے آپ تھوڑا سا ایک ڈراپ ڈال دیں پانی کا ڈراپ ڈال دیں. ٹھیک ہے. چھوٹا سا ڈراپ. یہ دیکھو یہ پانی کا ڈراپ ڈال دیا ہے. ادھر سے میں نے تھرو لوپ ایک کالونی اٹھا لی اور اس پہ اس طرح رب کر لی. ٹھیک ہے. تو یہ رب ہو گیا ہے. ٹھیک ہے. کالونی اس کے ساتھ. پھر اس کے بعد جو ہے اس کو ہم فلیم پہ تھوڑا سا 2-3 بار گزاریں گے اس طرح فلیم پہ اس سلائڈ کو جس پہ ہم نے بیکٹیریا کو سپریڈ کیا ہے. ٹھیک ہے. بیکٹیریل کالونی کو ہم نے سپریڈ کیا ہے. تو یہ اس کے ساتھ جو ہے یہ فکس ہو جائے گا. ٹھیک ہے. فکس ہو جائے گا. تو اس کو کیا کہتے ہیں کہ جب ہم سمیئر بنا لیں گے تو پھر دین فکسیشن آف سمیئر، یعنی اس کو اس سلائڈ کے ساتھ فکس کریں گے. ٹھیک ہے. یہ فکسیشن جو ہے یہ 2 ٹائپ کے ہوتے ہیں، فزیکل اینڈ کیمیکل. جب ہم ہیٹ سے اس کو ڈرائی کریں گے ٹھیک ہے تو یہ جو ہے اس کو فزیکل فکسیشن کہتے ہیں. اور دوسرا ہے کیمیکل فکسیشن. کیمیکل فکسیشن میں ہم ایتھائل الکوہل یا میتھائل الکوہل جو ہے نا اسپرٹ یا الکوہل کا ایک ڈراپ سلائڈ پہ ڈال لیتے ہیں اور لوپ کے تھرو ادھر جو کلچر ہے یعنی جو گرون بیکٹیریا ہے اس سے ایک کالونی اٹھا کے اس
इथाइल अल्कोहल या मिथाइल अल्कोहल के ड्रॉप में इस तरह इसको पैरेलल लाइंस की तरह इसको स्प्रेड कर लेंगे और फिर ये इथाइल अल्कोहल और मिथाइल अल्कोहल ये वोलेटाइल है, ये जल्दी उससे एवापोरेट हो जाएंगे और ये स्लेट पे चिपक जाएंगे, ड्राई हो जाएगा। ठीक है, ये बैक्टीरिया जो है, तो ये उन बैक्टीरिया के लिए हम करते हैं जो हीट सेंसिटिव होते हैं। सही है। तो पहले हमने क्या किया कि हमने प्रिपरेशन ऑफ स्मेयर किस तरह बनाएंगे कि एक लूप लेंगे, बैक्टीरियल उसको हीट करेंगे, फिर कोल्ड करेंगे, फिर उसके बाद जो है बैक्टीरिया हमारे साथ पड़ा हुआ है बैक्टीरियल कल्चर, उससे जो है बैक्टीरिया कॉलोनी उठाएंगे और स्लाइड पे उसको स्प्रेड कर लेंगे। ठीक है, जब स्लाइड पे हम उसको स्प्रेड करेंगे, लेकिन याद रखिए कि जो फिज़िकल मेथड है उसमें आप छोटा सा ड्रॉप वाटर का डालेंगे स्लाइड पे, ताकि बैक्टीरिया उसमें इवनली डिस्ट्रीब्यूट हो जाए। ठीक है, जब ये डिस्ट्रीब्यूट हो जाए तो फिर उसको हम फिक्सेशन ऑफ स्मेयर करेंगे। फिक्सेशन दो किस्म के होते हैं, एक को फिज़िकल, दूसरे को केमिकल। फिज़िकल में उसको हम जो वाटर डाला था ड्रॉप और उस पर हमने बैक्टीरिया को स्प्रेड किया था, उसको हम हीट पे उसको एक दफ़ा स्लेट को ले जाएंगे उसके ऊपर, फिर दूसरी दफ़ा लेके चले जाएंगे फ्लेम के ऊपर, फिर तीसरी बार जो है लेके चले जाएंगे और वो फिर ड्राई हो जाएगा और जो बैक्टीरिया है वो स्लेट के साथ चिमट जाएगा, अटैच हो जाएगा, फिक्स हो जाएगा। केमिकल मेथड में हम क्या करते हैं कि वाटर ड्रॉप यूज़ नहीं करते, यहाँ पे हम अल्कोहल, इथाइल अल्कोहल या मिथाइल अल्कोहल का ड्रॉप डालेंगे, उसी तरह लूप से जो है एक कॉलोनी उठाएंगे और इसमें स्प्रेड कर लेंगे। ठीक है, स्लाइड पे जब ये स्प्रेड हो जाएगा तो उससे जो है वो इथाइल अल्कोहल और या मिथाइल अल्कोहल वो वोलेटाइल है वो टूट जाएगा, एवापोरेट हो जाएगा और वो ड्राई हो जाएगा और जो स्लेट के साथ जो है वो फिक्स हो जाएगा। ठीक है, तो इसके अलावा जो है मिथाइल और इथाइल अल्कोहल के अलावा इसमें फार्मलिन भी हम यूज़ कर सकते हैं और मर्क्यूरी क्लोराइड भी यूज़ कर सकते हैं केमिकल फिक्सेशन में। और केमिकल फिक्सेशन हम क्यों करते हैं, क्योंकि जो बैक्टीरिया हीट सेंसिटिव हो तो फिर हम उसको केमिकल से फिक्स करते हैं। अब जो बैक्टीरिया की जो है फिक्सेशन हो गई है स्लाइड के साथ, यानी फिक्सेशन हो गई है, फिर हमने क्या करना है कि हमने thirdly देयर इज़ एप्लीकेशन ऑफ स्टेन यानी डाई। इसके बाद हमने इस पर डाई लगानी है, स्टेन लगाना है, ताकि जो बैक्टीरिया फिक्स हो गए हैं स्लेट पे वो कलर ले सके। ठीक है, तो इस पे जो जब डाई चली जाएगी तो वो तो ये मैं आपको एक एग्ज़ाम्पल, ये वाटर ड्रॉप है, इस पे हमने जो है यहाँ से एक कॉलोनी उठाई और इस पे इस तरह स्प्रेड की, ये ब्लू कलर की जो है ये स्प्रेड है। ठीक है, हमने जो है ये लूप है इससे हमने इधर से उठाया था, लेकिन पहले हमने इसको हीट किया था फ्लेम पे। ये वाटर ड्रॉप पड़ा हुआ है, इस पे हमने एक बैक्टीरिया कॉलोनी को स्प्रेड कर लिया स्लाइड पे। फिर इसकी हमने फिक्सेशन करनी है, फिक्सेशन यही है, ये फिज़िकल मेथड है। ठीक है, इस पे जो है हमने ये स्लाइड एक बार, दो बार और तीन बार ऊपर जो है मूव किया तो ये इसके साथ ड्राई हो गया और फिक्स हो गया। ठीक है, फिर जो है हमने जब ये फिक्स हो गया फिर इसके बाद हमने इस पर डाई डालनी है ड्रॉपर से। ये हमारे साथ बाटल में ब्लू डाई पड़ी हुई है। ठीक है, ये एक ड्रॉपर है, ड्रॉपर यानी वो बच्चों को जो हम कतरे पिलाते हैं वो इसी तरह का ड्रॉपर होता है। उस ड्रॉपर से लेके हमने इस पर जो डाई है, जो कलर है वो भी ब्लू कलर का है, तो वो हमने डाल दिया है। ठीक है, जब हम इस पे ब्लू कलर डालेंगे तो ये इस तरह सारे स्लेट पे ब्लू कलर स्प्रेड हो जाएगा। ठीक है, सारे स्लेट पे ब्लू कलर स्प्रेड होगा क्योंकि हमने कलर डाला है। ज़्यादा कलर डालेंगे, बहुत ज़्यादा कलर डालेंगे। जब ये इस पे साथ स्प्रेड हो गया फिर इसके बाद जो है हमने क्या करना है कि जो वाटर है, वाटर के साथ इसको वॉश करना है। जब वाटर के साथ इसको वॉश कर लेंगे तो एक्सेस कलर जो है वो चला जाएगा और जो बैक्टीरिया फिक्स है वो ब्लू कलर अटेन कर लेंगे। ठीक है, जब हम इस पे वाटर डाल के इसको जो एक्सेस डाई है वो वॉश हो जाए
پھر اس کے بعد اس سلیٹ کو ہم ڈرائی کریں گے اور مائکروسکوپ کے اندر ہم اس کو آبزرو کریں گے. لیکن یاد رکھیں یہاں پہ میں نے کلر بیکٹیریا ڈفرینٹ کلر بیکٹیریا میں نے رکھے ہیں, ٹھیک ہے. لیکن یاد رکھیں کہ بیکٹیریا کلر نہیں ہوتے, یہ جسٹ آپ لوگوں کو ڈفرینشیشن کے لیے کہ میرے ساتھ بیکٹیریا کا کلچر ہے, بہت سارے بیکٹیریا ہے گرو ہو گئے ہیں اور یہ ٹرانسپیرنٹ ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, یہ ٹرانسپیرنٹ ہوتے ہیں. لیکن ڈفرینشیشن کے لیے میں نے اس کو کلر دیا ہوا ہے, ٹھیک ہے. تو میں نے اگر بلیو اٹھا لیا اٹ مینس کہ میں نے ٹرانسپیرنٹ بیکٹیریا اٹھایا ہے, ٹھیک ہے, یا ریڈ اٹھا لیا تو ٹرانسپیرنٹ, یہ سارے ٹرانسپیرنٹ ہے. کلر تب لیں گے جب ہم اس کو اسٹین کریں گے, ٹھیک ہے. تو یہ ڈفرینٹ کلر لیں گے. تو تھوڑی سی دوبارہ میں آپ کو اس کی ریوائز کرتا ہوں کہ پہلے ہم نے کیا کرنا ہے. ہم نے سمیئر بنانا ہے. سمیئر کیا کرنا ہے کہ وائر لوپ لینا ہے, اس کو ہیٹ کرنا ہے, پھر اس کو کول کرنا ہے اور بیکٹیریل کلچر سے ایک کالونی لینی ہے اور ہم نے اس کو اسپریڈ کرنا ہے سلائڈ پہ. لیکن یاد رکھیں کہ ہیٹ فکسیشن میں ہم واٹر ڈراپ یوز کرتے ہیں اور اس میں ہم بیکٹیریا کو اسپریڈ کرتے ہیں سلیٹ پہ, اور کیمیکل اگر ہیٹ سینسیٹیو ہے تو پھر ہم اس میں الکوہل, ایتھائل الکوہل, میتھائل الکوہل, فارملین, ٹھیک ہے, وغیرہ یہ یوز کرتے ہیں اور اس میں اس کو ہم اسپریڈ کرتے ہیں, ٹھیک ہے. جب اس کی اسپیئر بن جائے پھر ہم اس کی فکسیشن کرتے ہیں وہی فزیکل اینڈ کیمیکل میتھڈ سے, ہیٹ سے یا کیمیکل سے. جب یہ فکس ہو جائے پھر اس کے بعد ہم اس پہ ڈائی ڈالتے ہیں, ٹھیک ہے. تھرڈلی اس پہ ہم ڈائی ڈالتے ہیں. ڈائی جب ڈال لے پھر اس کے بعد ہم واش دا ایکسیس آف اٹ ود ڈسٹل واٹر, جو ڈائی کا ایکسیس ہے اس کو ڈسٹل واٹر سے پھر ہم واش کرتے ہیں. اور دین the slide is dry, the slide and observe under microscope, پھر ہم مائکروسکوپ کے انڈر اس کو آبزرو کرتے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ تھا تھوڑا سا اسٹیننگ آف بیکٹیریا کے بارے میں. اور نیکسٹ لیکچر جو ہمارا ہوگا وہ ہے اسٹیننگ میتھڈس. تو اسٹیننگ میتھڈس میں ہم پڑھیں گے کہ 3 ٹائپس کے ہیں اسٹیننگ میتھڈ. ایک کو سمپل اسٹیننگ کہتے ہیں, دوسرے کو ڈفرینشیل اسٹیننگ کہتے ہیں اور تیسرے کو اسپیشل اسٹیننگ کہتے ہیں, ٹھیک ہے. یہ ہم ڈیٹیل سے پڑھیں گے. اوکے, تھینک یو.